औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्मोमिनून वल्मोमिनात बाज़ुहुम औलियाउ बाज़ यामुरून बिल मारूफ़ व यनहौना अनिल मुनकर रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फ़िरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नअऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना वमन यहदियल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु वमन युज़लिलहु फला हादिय लहु नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मेरी मोअज़्ज़िज़ बहनों और राह हक़ की बेहतरीन साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी जो मुझे उन्वान दिया गया है वो जिस उन्वान पर मुझे बोलना है, जिस टॉपिक पर मुझे बोलना है वो है मुल्क के मौजूदा हालात और हम ख़वातीन की ज़िम्मेदारी, यानी उनका किरदार, उनका रोल। हम ये देखते हैं कि ये मुल्क बहुत वसी व अरीज़ मुल्क है। आबादी के लिहाज से ये दुनिया का बड़ा दूसरा मुल्क है। यहाँ हर मज़हब और मिल्लत के लोग रहते और बसते हैं। मुल्क तो अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ाद हो गया और हमने करा लिया, लेकिन मसाइल से आज़ादी हासिल ना करा सके। कुछ मसाइल तो हमारे अपने पैदा किरदा हैं, यानी मिल्लत इस्लामिया की, उम्मत मुस्लिमा की गिरोह में कुछ हमारे अपने मसाइल हैं जो हमने ख़ुद पैदा किए हुए हैं, वो ये हैं। और कुछ जो है मुल्क की फ़िस्ताई क़ुव्वतें और फ़िरका परस्त ताकतों ने जिस तरह से मुल्क को बदअमनी और बेचैनी को जिस रास्ते पर ला खड़ा किया है, उससे जो है मुल्क में के हालात काफ़ी ख़राब हैं। आज मुल्क में इस कदर बदअमनी, बेचैनी जिस पाई जाती है, और ये बेचैनी और बदअमनी ने हमें जिस दो राहे पर खड़ा किया है, इसे फ़िरका परस्त ताकतों का जो मकसद है, जो जिस तरह से वो मुल्क को जिस रास्ते पे ले जाना चाहती हैं, वो उनके अज़ाइम जो हमारे सामने निगाह के सामने हैं, वो ये है कि मुस्लिम दुश्मनी, अक़लियतों को और ख़ास तौर से मुस्लिम अक़लियत को इस मुल्क से के बेदखल कर देना, या तो फिर उन्हें सेकंड दर्जे का शहरी बनाकर छोड़ देना। इसीलिए यहाँ पर इस मुल्क में CAA और NRC और का जो है वो शोर मचाया गया, और उसके लाने के लिए इतनी सारी जो है पार्लियामेंट में बिल पास कराया गया, ताकि अक़लियतों के साथ वो जो जुल्म जो हम चाह रहे हैं, फ़िरका परस्त ताकतें जो चाह रही हैं, वो किया जा सके। ज़ाहिर सी बात है, यहाँ की जो अक़लियतें हैं वो कहीं बाहर से नहीं आई हैं, वो इसी मुल्क का हिस्सा है, इसी मुल्क में पैदा हुई है, इसी मुल्क में जो है उनकी नस्लों पर नस्लें जो है उनकी परवान चढ़ी हैं, और यहीं पर वो फ़ना हुई हैं। ज़ाहिर सी बात है, ये उनका मुल्क है, उनकी सरज़मीन है। अब ये जो है फ़िरका परस्त ताकतें, फ़िस्ताई क़ुव्वतें ये चाहती हैं कि अक़लियतों को यहाँ से ख़त्म करके एक बड़े एजेंडे पर काम किया जाए, एक बड़े एजेंडे को लागू किया जाए। तो जो उनकी उस अज़ाइम में, जो उनकी रास्ते में जो रुकावट है, वो सबसे बड़ी अक़लियत मुस्लिम है, और इनकी मुस्लिम दुश्मनी और जो है मुस्लिम दुश्मनी, इसलिए मुस्लिम दुश्मनी में ये बहुत ज़्यादा हद से बढ़ चुके हैं। हम देखते हैं कि आज़ादी के बाद आज से 50, 60, 70 साल पहले, 60 साल पहले तहरीक इस्लामी के कायद ने ये बात मद्रास के इज्तिमा में कही थी कि हिंदू कौम परस्ती दो टांगों पर खड़ी है, एक अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, दूसरी मुसलमानों के ख़िलाफ़। आज़ादी के बाद एक टांग आपसे आप टूट जाएगी, लेकिन एक टांग मुस्लिम दुश्मनी की बाकी रहेगी। ये वो पेशिन गोई थी जो हालात को का तज़िया करके और तहरीक इस्लामी के कायद ने ये बात कही थी, वो आज हम अपनी खुली आँखों से देख रहे हैं। और ये कौम हर जुल्म सितम मुसलमानों पर करती रहेगी। एक ना एक दिन ये हिंदू जहनीत इक़्तिदार पर फायज़ होगी और उनके इख्तलाफात
उम्मत मुस्लिमा से, यानी हिंदुस्तान की मुस्लिम आबादी से के इख्तिलाफ़ खुलकर सामने आ जाएंगे। आज हम देख रहे हैं, आज हम अपनी खुली आँखों से देख रहे हैं, आज हमारा दीन इस्लाम भी गैर महफूज है और ये फिस्ताई क़ुव्वतें इसको मिटा देने के दर पे हैं। यहीं पर बस नहीं है, हमारी तहज़ीब और सकाफ़त भी दाव पर है और और मुल्क में एक बहुत बड़ी बेचैनी की फ़िज़ा है, कायम है। हर एक अपने आप को गैर महफूज समझ रहा है। आज के हालात में किसी को किसी पर एतमाद नहीं है। एतमाद की कमी इस और आपस का इत्तेहाद का फुक़दान जिसने हमें इस रास्ते पे लाके खड़ा कर दिया है। अब ऐसे हालात में हमें क्या करना चाहिए? हम मुस्लिम औरतें अब क्या किरदार, क्या रोल प्ले कर सकती हैं इसमें, इस चीज़ में किस तरह से वो अपना जो है किस तरह से अपनी जो है वो अपना रोल इसमें प्ले करके और इस समाज की बिगड़ी हुई इस हालत को और इस मुल्क के बिगड़े हुए हालात को सुधारने में किस तरह से वो माविन व मददगार हो सकती है। ये बात को हमें बहुत संजीदगी से गौर करना होगा। मैं जब देखती हूँ, गौर करती हूँ, तो देखती हूँ फिस्ताई क़ुव्वतों ने औरतों को मैदान में उतार कर जिनके पास कोई बड़ा एजेंडा नहीं है, कोई मुस्तकिल है, कोई माशरती निज़ाम नहीं है, कोई सिस्टम नहीं है, कोई तहज़ीब व सकाफ़त उनकी नहीं है, कोई आसमानी हिदायत नहीं है, लेकिन फिर भी उन्होंने मुनज़्ज़म तरीके से अपनी औरतों की एक बॉडी तश्कील दी और उस औरतों की जो सलाहियतें थी उसको उस काम पर उन्होंने लगाया। जैसे मिसाल के तौर पर जो इनका सियासी धड़ है उसमें उमा भारती और सुषमा स्वराज जैसी हमें ख़वातीन नज़र आती हैं जो इस्लाम के ख़िलाफ़, अक़लियतों के ख़िलाफ़, मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो है वो अपना रोल अदा कर रही हैं। और फिर हम देखते हैं कि जहाँ मजहबी उसमें साध्वी रतनबरा और साध्वी प्राची हमें नज़र आती हैं और ये मज़हब के नाम पर इस हिंदुस्तान की सरज़मीन पे हिंदुत्व के अलावा किसी और मज़हब को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। ये अपनी हर तरह तकारीर में और हर अपनी जो है छोटी से छोटी गैदरिंग हो या बड़ी गैदरिंग हो इस्लाम के ख़िलाफ़ बोलती नज़र आती हैं। फिर हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ा ग्रुप है जो मुस्लिम औरतों का है और वो भी इस्लाम के ख़िलाफ़ इसको जो है मुस्लिम दुश्मन ताकतें इन औरतों को इस्लाम के ख़िलाफ़ तैयार किया हुआ है और वो पूरी अपनी ताकत और अपनी सलाहियत इस्लाम के ख़िलाफ़ अदा कर रही हैं, इस्लाम के ख़िलाफ़ अपनी पूरी सलाहियत लगा रही हैं। यहाँ पर कुछ नाम हैं जो मैं आपके सामने बताना ज़रूरी समझूंगी। जैसे अब्बास नकवी की बहन फरहत नकवी अब मैदान में उतरी है मुस्लिम मुतल्लका को हक़ दिलाने के लिए। उन्होंने मेरा हक़ नामी तंजीम में एक इदारा कायम किया है 3 तलाक देने वाले मर्द के ख़िलाफ़ FIR दर्ज करने और उनके हक़ के लिए मुफ्त कानून की लड़ाई लड़ने का यकीन दिलाती नज़र आती है। फिर हम एक नाम और देखते हैं कि फ़रा फैज़ नामी एडवोकेट हैं जो मुस्लिम मुतल्लका खातून के हक़ में एक डिबेट करती हुई हमें नज़र आती हैं। ये मुस्लिम ख़वातीन हैं। अब जब ये मुस्लिम ख़वातीन जब इस्लाम के ख़िलाफ़ काम करती हुई हमें नज़र आती हैं तो हमें ऐसे हालात में, ऐसे माहौल में हमारी ज़िम्मेदारी किस कदर दुगनी हो जाती है। मेरे अज़ीज़ साथियों, ये इस मुल्क में इस्लाम को हमारी कमज़ोरियों की वजह से, हमारी नादानियों की वजह से, हमारी आपसी इख्तिलाफ़ की वजह से, हमारे इत्तेहाद के फुक़दान की वजह से हमें आज
ہمیں آج جو ہے جس طرح سے ہماری پیٹھ کو دیوار سے لگا دیا گیا ہے، ہمارے اندر جو احساس کمتری جو بیٹھا دی گئی ہے، اعتماد کا فقدان اپنی صفوں میں جو ہمیں نظر آتا ہے، یہ احساس کمتری ہے۔ احساس کمتری کی وجہ سے آج یہ مرض ہم کو لاحق ہو گیا ہے کہ ہم جو ہے اپنے اسلام کا نام لیتے ہوئے بھی شرماتے ہیں، اسلام کا دفاع کرتے ہوئے ہم ڈرتے ہیں، اپنا بچاؤ کرتے ہیں، اس لیے اپنا بچاؤ کر لیتے ہیں، اپنے دامن کو بچا لیتے ہیں۔ میری عزیز ساتھیوں، اس بات کو ہمیں بہت ہی حساس طریقے سے اس کو محسوس کرنا ہوگا کہ انسان، یہ باتیں کب ہوتی ہیں، اعتماد کا فقدان کب ہوتا ہے، احساس کمتری کا مرض کب ہمیں لاحق ہوتا ہے؟ جب ہم اپنے آپ کو بہت زیادہ کمتر اور بہت ہی زیادہ جو ہے بہت مطلب حقیر اپنے آپ کو جب سمجھنے لگتے ہیں، تو یہ جو ہے احساس کمتری اور اعتماد کا فقدان ہمارے اندر لاحق ہو جاتا ہے۔ اور یہ وہ چیزیں ہیں، اگر احساس کمتری ہو تو انسان دوسروں کی غلامی کو پسند کر لیتا ہے۔ تو ہمیں اعتماد کی فضا کو بحال کرنا ہوگا۔ میری عزیز ساتھیوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس کو تمیم داری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دین خیر خواہی ہے۔ صحابہ نے عرض کیا، خیر خواہی کس کے ساتھ؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے رسول کے ساتھ، اللہ کے رسول کے ساتھ، اس کی کتابوں کے ساتھ، اور مسلمانوں کے اور ائمہ کے ساتھ، اور ان کی عوام کے ساتھ۔ یہ ایک بڑی ذمہ داری ہے کہ ہمیں اس احساس کمتری سے نکلنا ہوگا اور اعتماد کو اپنے بحال کرتے ہوئے اس ذمہ داری کو لے کر اٹھنا ہوگا۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عورت جب غیر اسلامی نظام کے لیے اپنا رول پلے کر سکتی ہے، یا مسلم عورتیں غیر اسلامی نظام کے لیے اپنا رول پلے کر سکتی ہیں، تو ہم کیوں نہیں؟ جب ہم اس بات کو سوچتے ہیں تو ہمارے سامنے جو سب سے بڑی جو چیز نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے جو ہے پیشروں نے ہمارا جو ماضی قریب ہے اس میں یہ بتایا گیا کہ عورت اگر 5 وقتہ نماز پڑھتی ہے، رمضان کے روزے رکھتی ہے، اور حج کرتی ہے، زکوٰۃ اور صدقہ و خیرات کرتی ہے، اور اپنے شوہر کی فرمانبرداری کرتی ہے، تو جنت کے جس دروازے سے چاہے وہ جا سکتی ہے، داخل ہو سکتی ہے۔ بالکل بے شک، لیکن یہ کب؟ جب دین جو ہے غالب ہو، جب دین مغلوب ہو تو ہماری ذمہ داریاں کہیں اور زیادہ بڑھ جاتی ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ ایک دور وہ بھی دیکھا جب اپنی عورتوں نے اپنی تمام ذمہ داریاں اپنی صلاحیت اور اپنی لیاقت کے ساتھ انہوں ادا کی۔ دور اول، اللہ کے رسول کا دور، صحابہ کا دور جو ہمیں نظر آتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ تابعین کے دور میں 12ویں 13ویں صدی تک پہنچتے ہم دیکھتے ہیں کہ دین اس قدر غالب تھا کہ عورتوں کو باہر نکل کر اسلام کی حمایت میں کھڑا ہونے کی ضرورت نہیں تھی۔ اتنے بڑے وہ تابعی ائمہ مجتہدین اس وقت موجود تھے جو اسلام کی دفاع کرنے کے لیے، اسلام کی راہ میں جد و جہد کرنے کے لیے کافی تھے۔ عورتیں اپنی ذمہ داریاں، اپنے گھروں کو، ان کی جو ان کی فطری ذمہ داری ہے اس طرف وہ توجہ دیتی تھی، اور پھر بہترین صلاحیت اور بہترین کیریکٹر اور کردار کے ساتھ اپنی گودوں سے وہ نسلیں پروان کر کے باہر سپلائی کرتی تھی، سماج و معاشرے کو سپلائی کرتی تھی، جس سے صالح معاشرہ اور صالح سماج وجود میں آتا تھا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ حالات بگڑے، شیطانی طاقتوں نے، فضائی قوتیں جب عالمی پیمانے پر جب منظم ہوئی
تو انہوں نے سب سے بڑا جو ہے وہ سب سے بڑی جو دشمن بن کر جو مذہب، جو آئیڈیالوجی، جو نظام، جو سسٹم ان کو اپنے خلاف نظر آیا وہ اسلام کے خلاف انہوں نے اپنی پوری طاقتیں جھونک دی۔ تو اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام کے اور وہ فسطائی طاقتوں نے یہ بھی محسوس کیا، فاشسٹ نظریات نے یہ بھی محسوس کیا کہ اگر آج عورت، اگر اس سماج اور سوسائٹی کو اگر کسی اسلام سے برگزشتہ کرنا ہے یا اس سے ہٹانا ہے یا اس سے دور کرنا ہے، تو کوئی بھی ہمارا نظریہ، کوئی بھی ہمارے خیالات، کوئی بھی ہماری آئیڈیالوجی کام نہیں کر سکتی۔ اس کے لیے میں ایک مثال دینا چاہوں گی کہ فرانس کے ایک اس تجربے کو یاد کیجئے، جب الجزائر میں اپنی استعمار کو مستحکم کرنے کے لیے اس نے فوج میں لادینیت پھیلا دی، پوری طرح سے پھیلا دی، تاکہ یہاں پر اسلام سے لوگوں کو بیزار کیا جائے، اور اگر فوج میں بیزاری آ گئی تو فوج کے ذریعے یہاں پر انقلاب برپا کیا جا سکتا ہے اسلام کے خلاف، اور اسلام کو شکست دی جا سکتی ہے، تاکہ ہمارا جو ہے ہماری نظریات یہاں پر پھلیں اور پھولیں۔ جب فوج میں لادینیت پھیلا دی مگر انہیں اپنے مقاصد میں کامیابی نہیں ملی، تو بڑے بڑے ماہر عمرانیات، سائیکالوجسٹ، سوشولوجسٹ کی خدمات حاصل کی گئی، اور معلوم کیا گیا کہ خدمات حاصل کر کے اور معلوم کیا گیا کہ الجزائر میں ہم ابھی تک کامیاب کیوں نہیں ہو سکے۔ چنانچہ انہوں نے معلوم کر کے کریا بستی بستی گھوم کر وہاں کے حالات معلوم کیے، تو جب پتہ چلا کہ فرانس کی حکومت کو انہوں نے مشورہ دیا کہ اگر تم الجزائر کو ختم کرنا چاہتے ہو تو عورت ہی ایک راستہ ہے، عورت ہی اسلامی اقدار کی محافظ ہے، اگر تم اس کو اسلام سے دور کرنے میں کامیاب ہو گئے تو سمجھ لو کہ اپنے مقصد میں تم کامیابی حاصل کر لو گے۔ تو یہ عورت کا جو اصل مقام، جو مرتبہ ہے، جو عورت کی جو طاقت ہے، اس کو انہوں نے پہچان لیا، اور عورت کے ذریعے ہی عورت کو ہی باہر نکال کر اسلام کے خلاف اسلام کو چیلنج کرنے کے لیے کھڑا کر دیا۔ تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ جب بیرونی طاقتیں اور فضائی طاقتیں جب اور زیادہ ہم عالمی لیول پر جاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ عورت کے ذریعے اسلام کی تہذیب و ثقافت کو سب سے پہلے مٹایا گیا۔ عورت اسلام کی تہذیب و ثقافت کی علمبردار ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اسی نقطے پر افغانستان میں کہ وہ عورتوں کے ذریعے وہ زہر بویا گیا۔ زہرا داؤد ہیں جن کو مس ورلڈ مقابلے میں حصہ دلایا گیا، اور ان کے ذریعے وہاں پر فحاشی اور عریانیت کو عروج بخشا گیا، تاکہ مسلم عورت کھڑے ہو کر اپنے اسلام کو چیلنج کرے اور پھر عورتوں کو باہر لا کر اور اسلام کے خلاف آواز لگوا کر ہمارے مقاصد جو ہیں ہم اس میں کامیابی حاصل کر سکیں، ہم اپنے مقصد کو بام عروج پر لے جا سکیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایران میں ایک وکیل ہیں شیریں عبادی، ان کو نوبل انعام کے لیے منتخب کیا گیا، ان کو کھڑا کیا گیا ایران کی سرزمین پر اسلام کے خلاف، تاکہ اپنے مقصد میں کامیابی حاصل کی جا سکے۔ تسلیمہ نسرین کو کھڑا کیا گیا، امریکہ میں رفعت حسن کو کھڑا کیا گیا، کینیڈا میں ارشاد ماجھی کو کھڑا کیا گیا۔ یہ سب جو ہے مغربی نظام کے تحت پروردہ خواتین تھیں، مسلم خواتین تھیں، جن کی اسلام دشمنی، اسلام بیزاری کھل کر سامنے آئی، تو مغرب نے ان پر نگاہ رکھی اور ان کو اسلام کے خلاف استعمال کیا۔ یہ پوری طرح سے مغرب کی منظور نظر بنی۔
میں مختصر یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اسلام کے خلاف یہ ساری عورتیں، اگر مسلم عورتیں اتر کر میدان میں جد و جہد کر سکتی ہیں، جیسے میں نے ابھی کہا کہ فرحت نقوی ہے یا فرح جو ہے وہ فرح فیض ہے، یہ سب عورتیں ہندوستان میں، یا تسلیمہ نسرین ہے، اگر اسلام کے خلاف جد و جہد کر سکتی ہیں تو ہم اسلام کی بقا اور تحفظ کے لیے، اسلام کے اوپر جو ہمارے اوپر جو ڈالی گئی ذمہ داری ہے نصف انسانیت ہونے کے ناطے، تو ہم کیوں نہیں ادا کر سکتے؟ ہمیں کیا چیز روکے ہوئے ہے؟ ہم کہتے ہیں نہیں یہ مردوں کا کام ہے، مرد جائیں اس کو ادا کریں۔ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ میں اس پر آپ کو ایک نظم سناؤں نعیم صدیقی کی۔ وہ کہتے ہیں کہ انسان جو ہے، اے جان اگر تم ساتھ نہ دو تو تنہا مجھ سے کیا ہوگا، اب اٹھو فرض بلاتا ہے، دنیا میں تغیر آتا ہے، ایک فتنہ شور مچاتا ہے، ایک طوفان جوش دکھاتا ہے۔ کیا عذر تراشوں کی آخر جب حشر میں پوچھا جائے گا، جب کفر سے دین کی ٹکر تھی تو تم نے کس کا ساتھ دیا، جو پاس خزانہ قوت کا وہ کس مقصد پہ خرچ کیا، آنکھیں تو اٹھاؤ لب کھولو، ہر عذر کو کانٹوں پر تولو، ہر عذر کو کانٹوں پر تولو، جب شیطان مانگے کارندے تو تم نے اپنے لال دیے، جب کفر سے دین کی ٹکر تھی تو تم نے سپاہی ڈھال دیے، آنکھیں تو اٹھاؤ لب کھولو، ہر عذر کو کانٹوں پر تولو، اے جان اگر تم ساتھ نہ دو تو تنہا مجھ سے کیا ہوگا۔ یہ نعیم صدیقی کا یہ کرب، یہ بے چینی اس میں ثابت کرتی ہے کہ دور اول میں اگر عورتوں نے ساتھ نہ دیا ہوتا تو اتنی بڑی تحریک جو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کی سرزمین پر برپا کی تھی، اس میں کامیاب تو ہوتے لیکن اس میں بہت مشکل ہو جاتی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ نوح علیہ السلام کی تحریک جو انہوں نے برپا کی، اس میں انہیں کامیابی کا وہ نہیں ملا جس طرح سے اللہ اور اس کے رسول چاہتے تھے، کیونکہ ان کی عورتوں نے ساتھ نہیں دیا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی، حضرت ابراہیم علیہ السلام جن کو توحید کا علمبردار کہا جاتا ہے، وہ اپنی تحریک کنعان سے لے کے عراق سے لے کے کنعان تک، کنعان سے لے کے مصر اور وادی بطحا تک جو آپ نے اس قدر پھیلائی، تو اس میں ہمیں بی بی ہاجرہ کا رضی اللہ عنہا کا رول جو ہے ہمیں بہترین طریقے سے نظر آتا ہے۔ میں جب غور کرتی ہوں، سوچتی ہوں کہ اگر بی بی ہاجرہ اتنے سناٹے لک و دک صحرا میں رہنے کے لیے کیسے راضی ہو گئی؟ کیوں نہیں انہوں نے کہا، اتنا اعتماد، اتنا اللہ کی ذات پر یقین کہ اللہ ہماری جانوں کو ضائع نہیں کرے گا، اور اس کے سہارے وہ بیٹھ گئی۔ میں سوچتی ہوں، کبھی کئی گھنٹے تک سوچتی ہوں کس کوالٹی کی، کس صلاحیت کی وہ مالک رہی ہوگی، ایمان اور یقین کتنا جو ہے پختہ اترا ہوا ان کی جو ہے ان کے اس میں اترا رہا ہوگا، کس قدر ثبات تھی ان کی اللہ کی رضا پر، اللہ تعالیٰ کے پر یقین اور پر کس قدر ثبات تھا جس پر وہ جمی ہوئی تھی۔ تو یہ یقین آنے سے قاصر بات ہے۔ اور 14 سال جب اس زمین کو ہموار کر دیا پوری طرح سے اور بیٹے کو بڑا کر دیا، اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام آتے ہیں، اور آنے کے بعد ایک بڑی آزمائش جو ہوتی ہے وہ یہ کہ ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں۔ تو بیٹا بھی دیکھیے، تعامل یا تذبذب کچھ نہ تھا دونوں کی صورت پر۔ کہا فرزند نے اے باپ اسماعیل صابر ہے، خدا کے حکم پر بندہ پہ تعمیل حاضر ہے، مگر لگے ہاتھوں مشورہ بھی دے ڈالا، مگر آنکھوں پہ اپنی آپ پٹی باندھ لیجئے گا، میرے ہاتھوں میں اور پیروں میں رسی باندھ دیجئے گا۔ کیسی اولاد پروان چڑھائی بی بی ہاجرہ نے، ورنہ
हमारे जैसी औरतें होती तो कहती अरे वाह, जिम्मेदारी आपकी खिलाने पिलाने की है और आपको समझ नहीं आती है तिंगला को दक्षिणा में छोड़ कर जा रहे हैं, आपको समझ नहीं आता हम क्या खाएंगे क्या पिएंगे। हम तो यही सवाल करते। और बेटा अगर नाफरमान नहीं होता, थोड़ा मोड़ा फरमाबरदार भी होता तो भी कहता कि अभी 14 साल के बाद आप आए हैं तो आप कोई खुशी, कोई जो है वो लुत्फ़ हमारे दरमियान में शेयर करें। आपने ऐसा मसरदा सुना दिया, आपने एक बार भी नहीं सोचा, आपने एक बार भी नहीं सोचा कि क्या बीतेगी हम पर। लेकिन वो बेटा फ़ौरन तैयार हो जाता है। अल्लामा इकबाल ने कहा ना, अल्लामा इकबाल ने कहा ना, फ़िज़ाए बद्र पैदा, अल्लामा इकबाल ने कहा है ना कि वह फैज़ान नज़र था या कि मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फ़र्जंदी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फ़र्जंदी। तो इस्माइल को ये आदाब फ़र्जंदी किसने सिखाए? मकतब की ही करामत थी ना। तब जाकर कहीं इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है अपनी इस तहरीक को इस मुकाम पर, इस लेवल तक ले जा सके। इतनी सारी बातें कहने का मतलब ये है मेरी अजीज़ साथियों कि आज इस मुल्क को के हालात ये तकाज़ा कर रहे हैं, ये चीख कर कह रहे हैं कि जो औरतें जिस भी सलाहियत में हों, जो भी उनके अंदर सलाहियत है, जो भी उनके अंदर ताकत और क़ुव्वत है, जो भी उनके अंदर वक्त है, वो आज इस्लाम इस ज़मीन पर बहुत कमज़ोर है। उसकी कमज़ोरी को अगर कोई चीज़ ताकत दे सकती है तो वो औरत है। आज औरत को अपने मुकाम और मर्तबे को पहचानना होगा और इस्लाम और इस सरज़मीन पर जहाँ फ़िस्ताई ताकतों के लिए औरतों को इस्तेमाल किया जा रहा है, फ़िस्ताई ताकतें औरतों को इस्तेमाल कर रही हैं, और वो जब अपनी औरतों को इस्तेमाल करने के बाद मुस्लिम औरतों को इस्लाम के ख़िलाफ़ मैदान में उतार कर काम ले सकती हैं, वहाँ कोई एतराज़ नहीं है। आज हम ये पूछते हैं, फतवा पूछते हैं कि भाई औरत बाहर निकल के काम कर सकती है क्या? आज हमारी बहनें खुद आके हमसे पूछती हैं, हमसे कहती हैं कि हमारे घरों में ये कहा जाता है कि ये काम औरतों का नहीं है, ये मर्दों की ज़िम्मेदारी है, ये औरतों का नहीं है। मेरी अजीज़ साथियों, गौर कीजिए, आप सोचिए, अपने गरीबान में झांकिए और गौर कीजिए। अगर अम्मारा रज़ी अल्लाह अन्हा पूछती, फतवा मालूम करती, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मैदान उहद में घिरे हुए थे, किससे मालूम करती? कौन बताता उनको कि आज अम्मारा तलवार उठाए कि नहीं उठाए? आपने उस हालात से को देखकर ये तय किया कि आज अगर मैं खामोश रही तो इस्लाम को तहत कर दिया जाएगा मैदान उहद में। उन्होंने ये नहीं सोचा कि मेरी उम्र क्या है, उन्होंने ये भी नहीं सोचा कि मैं तो तलवार कभी नहीं उठाई हूँ। तलवार उठाती हैं और मैदान उहद में कूद पड़ती हैं। और रवायत हम देखते हैं सीरत की किताबों में, जब हम पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि अम्मारा के जिस्म पर तलवार के 70 ज़ख्म आए थे, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक पर जिस एज़ाज़ और मर्तबे के साथ उनका नाम था वो ये था कि मैं जिस तरफ निगाह दौड़ाता था उस तरफ मुझे अम्मारा ही नज़र आती थी। और वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अम्मारा रज़ी अल्लाह अन्हा के हक़ में वो टाइटल नेम देना कि ये तो ख़ातून वहद है, किसी उनके मर्तबे को पहचानने के लिए अल्लाह के रसूल का ये लफ्ज़ काफ़ी है। हम देखते हैं सफिया रज़ी अल्लाह अन्हा ने ये नहीं सोचा कि मैं किसी मर्द को बुलाऊं कि इस किले के जो है किले पर हमला करने वाला जो यहूदी है उसको आके मारे। जब सफिया रज़ी अल्लाह अन्हा ने उसका काम तमाम कर दिया, उस यहूदी का जो किले के अंदर घुसने की कोशिश कर रहा था, तो सारी फ़ौजें, सारा लश्कर वहाँ से भाग खड़ा हुआ कि लगता है कि इस किले के अंदर काफ़ी कमक मौजूद है, काफ़ी लोग मौजूद हैं। फिर हम देखते हैं कि औरत जो है एक बहुत बड़ी ताकत है। तुम ताकत कुव्वत हो, तुम ताकत हो, तुम हिम्मत हो, तुम जुरात हो, तुम पुरजोश जशारत हो।
تو یہ جو ہے پھر ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ اس وقت ہمارے رسول بالکل تنہا تھے، بالکل اکیلے تھے. اگر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ بڑھ کر آپ کو تسلی اور ڈھارس نہیں دیتی، آپ کی ہمت نہیں بڑھاتی، تو شاید کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیمار پڑ جاتے. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے اپنا وہ بہترین رول جو آپ کی صفت تھی، جس کے لیے اللہ نے ان کو چنا تھا، وہ ذمہ داری کو ادا کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تک رہے اس فانی دنیا میں، تب تک آپ ان کا نام بہت بہترین انداز میں لیتے رہے. جب لوگ تذکرہ کرتے تھے ان کے بوڑھے ہونے کا، تو آپ یہی کہتے تھے، خدا کی قسم، جب لوگوں نے میری تکذیب کی تو انہوں نے میری تصدیق کی، جب لوگوں نے مجھے گھر سے بے گھر کیا تو انہوں نے مجھے امان دی، جب لوگوں نے اپنے مال مجھ پر خرچ کرنے سے روکے تو انہوں نے اپنا سارا مال مجھ پر خرچ کر دیا، اور ان سے میری اولادیں ہوئیں. یہ 4 کوالٹیاں جو ہے اللہ کے رسول بی بی خدیجہ کی کبھی فراموش نہ کر سکے. یہ اسلام کی بقا و تحفظ میں آپ نے اپنا جان، اپنا مال، اپنی صلاحیت سارا اللہ کے رسول کے راستے، اللہ کے رسول پر نچھاور کر دیا، خرچ کر دیا. پھر ہم آگے بڑھتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ حضرت اسماء رضی اللہ عنہ کا کردار ہے. پھر ہم نے اسی طرح سے عورت کا ایک حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کا ایک کردار ہے، حضرت زینب رضی اللہ عنہ کا ایک کردار ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا ایک کردار ہے، جو ہمیں جو اسلام کے اس وقت جو ضرورت تھی اور جس کی صلاحیت تھی وہ لے کر میدان عمل میں وہ کود پڑی. تو آج یہ ساری باتیں کہنے کا مقصد و مدعا یہی ہے کہ آج ہمارا دین بہت کمزور ہے سرزمین پر. یہاں کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، کچھ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے. بس اللہ کے دین کو زمین پر مضبوط جمانے کے لیے ہماری جتنی صلاحیت ہے، جیسی بھی جو صلاحیت ہے، ہم اس کو لے کر میدان عمل میں اتریں، اور میدان عمل میں اتر کر اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ، میں نے جو صلاحیت تو نے دی تھی مجھے، جو مجھے طاقت دی تھی، جو قوت دی تھی، جو وقت دیا تھا، وہ سارا میں اسلام کے اس کمزوری کی حالت میں، اسلام کو کی کمزوری کو طاقت میں بدلنے کے لیے میں تیرے اس پر نچھاور کرتی ہوں، لگاتی ہوں. اے اللہ، تو میری اس خدمت کو قبول فرما لے. ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر ایک بڑی تعداد جہاں مسلم عورتیں جو اسلام کے خلاف کام کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اسی دور میں، اسی 19ویں صدی کے دور میں ہمیں امریکی نو مسلم مریم جمیلہ نظر آتی ہیں، آمنہ ہنا نظر آتی ہیں، جرمنی کی فاطمہ نظر آتی ہیں، ہالینڈ کی ڈاکٹر شاہین نظر آتی ہیں، اٹلی کی اریکا عائشہ نظر آتی ہیں، خود ہندوستان کی مایا ناز ادیبہ کملا سریا نظر آتی ہیں. یہ سب اسلام کی محافظ میں، یہ غیر اسلامی خاندان سے، غیر اسلامی سماج و سوسائٹی سے نکل کر اسلام کے دامن میں آتی ہیں اور اسلام کی سربلندی کے لیے اپنی پوری صلاحیت، پوری طاقت اسلام کی سربلندی کے لیے لگا رہی ہیں. کچھ جو لگا رہی ہیں، کچھ جو ہے اللہ کو پیاری ہو چکی ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں ایک بڑا نام زینب الغزالی کا آتا ہے، جنہوں نے ان قوتوں کو، اسلام دشمن قوتوں کے خلاف اس عزائم کے ساتھ میدان عمل میں کھڑی ہو گئیں، اور اتنی کہتے ہیں نا کہ بہت قوت و ثبات کے ساتھ کھڑی رہیں کہ باطل جو ہے لرزہ باندام ہو گیا، باطل شکست کھا گیا. ان کی اس ثبات اور اس کے آگے باطل ڈھیر ہو گیا، سرنگو ہو گیا. آخر میں ان کو جو ہے رہا کرنا پڑا. اور میں دیکھتی ہوں کہ ایسی عورتوں کی گودوں میں جو نسلیں پلی، انہوں نے بھی اسلام کی سربلندی کے لیے، اسلام کو اونچا اٹھانے میں ایک بہترین رول ادا کیا، جس میں وہ بھی تو ایک ماں ہی رہی ہوں گی جن کی گودوں میں حسن البنا پلے، وہ بھی ماں ہی رہی ہوں گی جن کی اولاد سید قطب شہید تھے، وہ بھی تو ماں ہی رہی ہوں گی جن سے عبد القادر اودا
हसन हुज़ैबी, उमर तलमसानी, ये सारी शख्सियतें जिनकी गोदों में पली होंगी, अगर हमें अल्लाह ताला वो सलाहियत मैदान अमल में उतर कर करने की सलाहियत हमारे अंदर नहीं है, तो हम ऐसी अपनी गोदों से ऐसी नस्लें उठाएं, ऐसी नस्लें परवान करें कि इस्लाम पर कोई तिरछी आँख डाले तो उसकी आँखें निकाल ले। तो मेरे अजीज़ साथियों, आज ये दिन, आज ये हालात जो मुल्क में है, जिस तरह से फ़िरका परस्ती बढ़ती जा रही है, उरियानियत और सैलाब का फहासियत का सैलाब एक उमड़ा पड़ा है, जो है उमड़ा पड़ा है। यहाँ की कहते हैं ना कि यहाँ की जो इस मुल्क की तहज़ीब को, मगरिबी तहज़ीब को जो है मगरिबी तहज़ीब में ने जिस तरह से डेरा डाल दिया है, इसको उखाड़ कर फेंकने के लिए यहाँ के बड़े बड़े जो फ़िलासफ़र हैं, बड़े बड़े जो माइंड हैं, वो ख़ुद परेशान हैं। वो ख़ुद ये कहने पर मजबूर हैं कि इस उरियानियत और फहाशियत से हमें कैसे हम निजात पाएंगे। यहाँ पर जिस तरह से बुराई बामे उरूज को पहुँची हुई है, ये अगर आज हम औरतें मैदान में उतर कर इस पर बंद हमने नहीं बांधा, इस पर रोक नहीं लगाई, तो ये पूरे समाज और सोसाइटी को उसको ख़त्म कर देंगी। यहाँ पर एक बार वाजपेयी जी ने कहा था कि ये जो फैशन शो है, ये उरियानियत के फ़रोग़ के लिए ये किया जाता है और इस पर रोक लगानी चाहिए और इस पर रोक लगाना बहुत ज़रूरी है। तो मेरे अजीज़ साथियों, इसमें औरत, एक मुस्लिम औरत बहुत ज़बरदस्त रोल अदा कर सकती है और हम समाज को बनाने में एक बेहतर किरदार अदा कर सकती है। तो हमें हमारे मुल्क को बचाने के लिए, हमारे इस्लाम को बचाने के लिए और इस्लाम की सकाफ़त और तहज़ीब को बचाने के लिए, हमारी नस्लें जो बेदीन हो रही हैं उनको बचाने के लिए, हमें अल्लाह ताला के यहाँ सुरखुर होने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम मैदान कार में उतर जाएं। कहते हैं ना कि अल्लामा इकबाल ने कहा है कि हो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प, हो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प, पहले अपने पै करे खाकी में जा पैदा करे, पहले अपने पै करे खाकी में जा पैदा करे, फूंक डाले ये ज़मीनों आसमानों मुस्तार, और खाकस्तर में आप अपना जहां पैदा करे। ज़िंदगी की क़ुव्वत पिन्हा को कर दे आश्कार, ताब चिंगारी फ़रोग़ जादमा पैदा करे। खाक मशरिक़ से चमक जाए मिसाले आफ़ताब, खाक मशरिक़ से चमक जाए मिसाले आफ़ताब, ताब दक्षा फिर वही लाले गिरा पैदा करे। आइए एक और शेर पर अपनी बात को ख़त्म करते हैं। नहीं है ना उम्मीद अकबाल अपनी कश्त वीरा से, ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रख़ेज़ है साकी। बस हमें सिर्फ सोचने की, समझने की और अपनी सलाहियतों को परवान चढ़ाने की बेहद ज़रूरत है। और तहरीक इस्लामी इस बात के लिए कोशा है, इस बात के लिए जद्दोजहद में मसरूफ़ है कि अपनी औरतों को किस तरह इस्लाम का मुहाफ़िज़ किस तरह से बनाया जाए। जो औरतें इस्लाम की हिफाजत में अपना रोल प्ले करना चाहती हैं, अपना किरदार अदा करना चाहती हैं, वो तहरीक इस्लामी का हिस्सा बने और अपनी बेहतरीन सलाहियतों को निखारने, उसको परवान चढ़ाने और फिर उसके बाद मैदान अमल में इस्लाम की हिफाजत करने के लिए मैदान अमल में कूद पड़ें। आमीन। व आखिरुद्दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।